अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को इंसोम्निया के बारे में बताऊंगी। अगर हम जानें कि इंसोम्निया का क्या मतलब है। इंसोम्निया का मतलब बेख्वाबी या नींद का ना आना। अगर किसी पेशेंट के साथ इस तरह का मसला है तो उनको किस तरीके से ट्रीट किया जा सकता है, यानी उसकी कॉजेज क्या है, उसकी जो है ना सिम्टम्स यानी इलामात क्या है, और उसके लिए कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल करवा सकते हैं आप अपने पेशेंट्स को। तो सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि हमारे आने वाले तमाम वीडियो आप तक बासानी पहुंच सके। सो चलते हैं वीडियो की तरफ। बेख्वाबी ये एक ऐसी मरज है जिसमें मरीज को जो है ना रात के वक्त नींद नहीं आती। इसे बेख्वाबी भी कहते हैं और नींद का ना आना भी जो है ना कहते हैं। कभी नींद का गालबा हो बहुत ज़्यादा तो तब जाके नींद आ जाती है, लेकिन जब पेशेंट अपने आंखें बंद कर देते हैं और उन्हें थोड़ी सी नींद आ जाती है तो उसके बाद फौरन उसकी जो आंखें हैं वो खुल जाती हैं, यानी इसी कश्मकश में जो है ना रात गुजर जाती है। यानी कि पेशेंट्स को नींद तो आती है बहुत ज़्यादा थकावट के बाद जो है ना, लेकिन जब वो फिर से आंखें बंद कर देता है और थोड़ी देर तक वो सो जाता है, मतलब कि उसमें से 2 से 3-4 मिनट भी नहीं गुजरे होते कि फिर मरीज का अचानक से जो है ना आंखें खुल जाती हैं। तो इसी तरह सारी रात जो है ना करते करते सुबह हो जाती है और जाहिर है दिन के टाइम पे पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। बहुत ज़्यादा पेशेंट का जो जिस्म है वो सुस्त रहता है, किसी काम करने का दिल नहीं करता। और ये कितनी एज के पेशेंट्स को होता है, ये ज़्यादातर 25 से जो ऊपर के पेशेंट्स हैं, यानी कि 25 साल से जो ऊपर के मरीज हैं, उनको ऐसा मसला हो रहा है। अगर उनकी एज जो है ना वो 30 साल भी हो सकती है, 28 भी हो सकती है, 40, ये जो एज है इसके दरमियान जो है ना बहुत सारे जो पेशेंट्स हैं उनको ये प्रॉब्लम जो है ना वो होते हैं। अगर इसके असबाब के बारे में बात करें कि मतलब किस वजह से ये प्रॉब्लम होता है, यानी कि वजूहात के बारे में बात करें, तो अगर किसी पेशेंट्स को बदहज़मी है, यानी उसके स्टमक में कोई प्रॉब्लम है और उसकी वजह से बदहज़मी हो रही है, तो ऐसे पेशेंट को भी जो है ना ये मसला हो सकता है। इसके अलावा अगर बात करें, अगर पेशेंट को कोई परेशानी है या कोई टेंशन है, इसकी वजह से भी जो है ना ये प्रॉब्लम हो सकता है, यानी पेशेंट को रात को नींद नहीं आ सकती। इसके अलावा अगर टांगों में दर्द हो, पेशेंट के सर में दर्द हो, दिमाग और दिल के अमराज हो, और यानी कि अगर कोई पेशेंट खुदा ना खास्ता दिमाग का मरीज है या दिल का मरीज है, या जो ज़्यादातर औरतों में ये मसला पाया जाता है, जिन औरतों को जो है ना हैज़ आ जाती है या प्रेगनेंसी हो जाती है, तो ऐसे जो कंडीशन है इसमें भी कुछ ख़वातीन को जो है ना वो नींद नहीं आती। प्रेगनेंसी के दौरान भी कुछ ख़वातीन को जो है ना नींद नहीं आती, लेकिन ज़्यादातर जो 2-3 वजह है वो ये है कि बदहज़मी का होना, परेशानी या टेंशन की वजह से, अगर जिस्मानी कोई बड़ी बीमारी हो तो इसकी वजह से जो है ना ये प्रॉब्लम हो जाता है, और अगर किसी पेशेंट के सर में दर्द हो रहा है तब भी ये जो है ना प्रॉब्लम हो जाती है, यानी रात के वक्त पेशेंट को नींद नहीं आती। और वो लोग जो चाय का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, यानी बकसरत इस्तेमाल करते हैं दिन के वक्त, तो उन लोगों को भी रात के वक्त नींद नहीं आती जो दिन के टाइम जो है ना चाय का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं। अगर इसकी इलामात की बात करें कि इसकी वजह क्या है, मतलब इसकी वजह से जो है ना ये जो रात को अगर किसी पेशेंट की नींद ख़राब होती है तो ज़ाहिर दिन को भी जो है ना उसे नींद नहीं आती। पेशेंट को जस्ट जिस्म जो है ना वो सुस्त रहता है, थकावट सी महसूस होती है, ज़्यादातर सर में दर्द रहता है, आंखें जो है ना वो सूज जाती हैं, आंखों के नीचे भी जो है ना सूजन सी आ जाती है और ऊपर वाली साइड पे भी है, यानी आंखों में सामने से स्वेलिंग महसूस होती है अगले इंसान को। मरीज को जो है ना हर वक्त सुस्ती चाहिए रहती है, जिस्म की एज़ा जो है ना वो दर्द करते हैं। जाहिर अगर रात की नींद पूरी नहीं होगी ऐसा तो होगा, और जहनी थकावट जो है ना बहुत ज़्यादा होती है एक पेशेंट को। अगर जाहिर एक मरीज की रात की जो नींद है वो पूरी नहीं होती तो दिन के टाइम उसे जो है ना थकावट तो होती रहेगी और ये सारे इलामात जो है ना ये तो होते रहेंगे। अब अगर हम बात करें कि ऐसे पेशेंट्स की ट्रीटमेंट जो है ना हम किस तरीके से किया जाए और कौन सी मेडिसिन इसके लिए बेहतर है, जिससे देने के बाद जो है ना पेशेंट ठीक हो जाता है।
سب سے پہلے تو اگر کوئی پیشنٹ جو ہے نا وہ شراب پی رہا ہے اور زیادہ پی رہا ہے تو وہ شراب جو زیادہ پی رہا ہے اس کو کم کر دیں، اور اگر کوئی پیشنٹ جو ہے نا کم پی رہا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ بند کر دے۔ اور اگر کوئی مریض میڈیسنز لے رہے ہیں، یعنی ڈاکٹر نے کسی بیماری کے لیے میڈیسنز دی ہوئی ہے اور اس کے بعد جو ہے نا پیشنٹ کی جو نیند ہے وہ خراب ہو رہی ہے، تو وہ یا تو اپنے ڈاکٹر سے لازمی رجوع کرے کہ آئے اس میڈیسنز کی وجہ سے تو نہیں ہو رہی، اگر ایسا ہے تو اس میڈیسنز کو فوراً جو ہے نا بند کر دینی چاہیے۔ اور اگر کوئی خطرناک بیماری ہو تب جا کے ظاہر مجبوری ہوتی ہے، تب جا کے مریض کو وہ میڈیسنز لینی پڑتی ہے، ورنہ ایسی میڈیسنز جس کی وجہ سے رات کی نیند خراب ہو جاتی ہے تو اس کو فوراً بند کر دینی چاہیے اور اپنے ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے کہ اس میڈیسن سے ہمیں یہ پرابلم ہو رہا ہے۔ اور سونے سے پہلے کبھی بھی چائے نہیں پینی چاہیے۔ دن کے وقت جو ہے نا اگر پیشنٹ کو موقع ملے اور نیند آ جائے تو وہ اس بات کا نہ سوچے کہ پھر رات کو جا کے نیند نہیں آئے گی، دن کے وقت جو ہے نا وہ تھوڑا سا آرام ضرور کریں۔ اگر رات کو کسی مریض کو نیند نہ آئے تو اسے چاہیے کہ دن کے وقت تھوڑا سا لازمی کرے تاکہ نیکسٹ نائٹ کے لیے اس کی ذہن پہ بوجھ نہ ہو اور خدا نہ خواستہ ڈپریشن کا شکار نہ ہو جائے۔ اور اگر کوئی مریض زیادہ تھکاوٹ والا کام کر رہا ہے، ضروری نہیں ہوتا کہ تھکاوٹ والا کام جو ہے نا صرف ہاتھوں کے ذریعے کیا جائے، پاؤں کے ذریعے کیا جائے تو تب ہی جسمانی جو ہے نا تھکاوٹ ہوتی ہے، کچھ لوگ کو ذہنی تھکاوٹ بھی ہوتی ہے، یعنی کہ اگر کوئی انسان کوئی ایسا کام کر رہا ہے جس کی وجہ سے ذہن پہ بہت زیادہ بوجھ جو ہے نا پڑ رہا ہے، تو ایسی صورت میں بھی اس پیشنٹ کو چاہیے، اگر انہیں یہ پرابلم ہو رہا ہے تو ان دنوں میں جو ہے نا اس پیشنٹ کو چاہیے کہ جو زیادہ تھکاوٹ والا کام ہے، چاہے وہ ذہنی ہو یا جسمانی ہو، اس کو تھوڑا سا کم کر دے، بند نہ کرے لیکن کم کر دے۔ اس کے علاوہ اگر ہم میڈیسنز کی بات کریں، اگر آپ ٹیبلٹ پہ آتے، یہ تو ساری چیزیں ہو گئی، اگر اس سے بھی آرام نہیں آتا تو کچھ میڈیسنز ہے جو آپ اپنے پیشنٹ کو استعمال کروا سکتے ہیں، جس کے آپ کا جو پیشنٹ ہے وہ نارمل حالات میں آ سکتی ہے، یعنی اس کی جو رات کی نیند ہے وہ پوری ہو سکتی ہے۔ سب سے پہلے جو میڈیسنز آتی ہے، یعنی کہ جو ٹیبلٹ آتا ہے وہ ہے ٹیبلٹ نوکٹامائن۔ اگر آپ یہ میڈیسنز اپنے پیشنٹ کو رات کے وقت سونے سے پہلے استعمال کرواتے ہو تو آپ کے پیشنٹ کی جو نیند ہے وہ اچھے طریقے سے اسے آ سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر بات کریں تو ٹیبلٹ اسٹیلناکس 10 mg یعنی کہ 10 ملی گرام، یہ اگر آپ اپنے پیشنٹ کو استعمال کروائے تو تب بھی آپ کی جو پیشنٹ ہے وہ ٹھیک ہو سکتی ہے۔ یہ گولی بھی رات کو کھانا کھانے کے بعد جو ہے نا ایک اپنے مریض کو کھلائے۔ اس کے علاوہ اگر بات کریں ایک تیسری میڈیسنز ہے، یعنی نوکٹامیڈ اور اسٹیلناکس، ان دونوں میں سے کوئی ایک میڈیسن یوز کروائیں، یہ دونوں ایک ساتھ نہیں یوز کروا سکتے۔ اگر اس کے علاوہ بات کریں ایک اور میڈیسن ہے، اگر اس میڈیسن سے آرام نہ ہو، ٹھیک ہے، ان دونوں میں سے کوئی ایک یوز کرے، اس سے آرام نہ ہو تو تیسری جو میڈیسن ہے اس پہ ہم جاتے ہیں وہ ہے بینزوڈائزیپین، استعمال کروا سکتے ہیں آپ اپنے پیشنٹ کو۔ لیکن یہ میڈیسن جو بینزوڈائزیپین کے نام سے جو گولی ہے، ٹھیک ہے، یہ 2 ہفتے سے زیادہ آپ اپنے پیشنٹ کو نہیں دے سکتے۔ لیکن میں نے یہ جتنی بھی میڈیسنز کے بارے میں آپ لوگوں کو بتائی یا بے خوابی کے بارے میں بتائی، اس کا اصل وجہ معلوم کر کے ہی ٹریٹمنٹ کرنا چاہیے۔ اور جو بھی میڈیسنز ہے وہ ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق استعمال کریں، کیونکہ ہر میڈیسنز کے بہت زیادہ سائیڈ ایفیکٹ ہوتے ہیں، جس طرح اس کے فائدے بھی بہت زیادہ ہیں، تو اپنے ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق اس میڈیسنز کا استعمال کروائیں۔ اور سب سے پہلے وجہ معلوم کریں کہ آیا ہمیں کس وجہ سے جو ہے نا نیند نہیں آ رہی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔